आज हम उर्दू हरूफ तहज्जी का 34वां हर्फ यानी छोटी हे से बनने वाले अल्फाज जो है वो सीखेंगे और उसके मानी भी जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले छोटी हे के बारे में मैं आपको कुछ चीज़ें जो है वो बताना चाहती हूँ। जैसे एक दो किस्म की होती है छोटी हे। एक को कहा जाता है हाय मुख्तफ़ी ना, हाय मुख्तफ़ी उस हे को कहा जाता है जो खुल करके ना पढ़ी जाए। जैसे हमने अफसाना लिखा, ये देखिए जैसे ये अफसाना, तो यहाँ लिखने में तो है लेकिन पढ़ने में नहीं है, तो हम इसको अफसाना नहीं कहेंगे, अफसाना है ना। दीवाना, अब हमने दीवाना लिखा है ऐसे करके, ये तो यहाँ भी पढ़ने में नहीं आ रही है, तो इस हाय को कहते हैं हम छोटी हे को हाय मुख्तफ़ी। और एक होती है हाय मलफूजी ना, ये वाली जो है ये है हाय मुख्तफ़ी और ये है हाय मलफूजी। हाय मलफूजी कहते हैं जो है खूब खुल करके पढ़ी जाए, जैसे गाह, यहां पे लिखने में आ रही है छोटी है गाह, राह या बादशाह। अब पूरा आपने लिखा बादशाह, शहंशाह। तो इस तरह की जो है होती है वो होती है हाय मलफूजी, और जो मुख्तफ़ी जो होती है वो खुल करके नहीं पढ़ी जाती। ये दो बातें आपको याद रखने की है। तो आइए अभी हम हे से बनने वाले मुख्तलिफ अल्फाज देखते हैं। इसी तरह से मैंने यहाँ हे से बनने वाले कुछ और मुख्तलिफ अल्फाज लिखे हैं। तो जिसमें सबसे पहले है हिजरत, छोटी हे जीम रे और ते, हिजरत। देखिए ये ऐसे लिखा जाएगा हिजरत, ये हमने बनाए ते, छोटी है जीम रे और ते, हिजरत। हिजरत कहते हैं अपना मुल्क छोड़ करके किसी दूसरी जगह चले जाना। जैसे जब बंटवारा हुआ 1947 में, हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो मुल्कों में तकसीम हो गया, तो बहुत सारे लोग जो है वो हिजरत करके हिंदुस्तान से पाकिस्तान चले गए और बहुत सारे लोग जो वहाँ से इधर आ गए। तो उस पूरे अमल को कहा जाता है हिजरत, या नक़्ल मकानी भी उसको कहा जाता है ना। ये नक़्ल मकानी, ठीक है, ये हिजरत। जैसे पाकिस्तान के एक बहुत मशहूर शायर हैं मुनीर नियाज़ी, उनका बहुत खूबसूरत शेर है कि मैं बहुत कमज़ोर था इस मुल्क में हिजरत के बाद, मैं बहुत कमज़ोर था इस मुल्क में हिजरत के बाद, पर मुझे इस मुल्क में कमज़ोर तर उसने किया ना। ये बहुत खूबसूरत है। अच्छा ये देखिए हुजूम, छोटी है जीम वाव और मीम। ये हो गया हुजूम, दोनों जगह पेश है। हुजूम कहते हैं जहाँ बहुत सारी भीड़ जो है वो जमा हो, मजमा है ना। तो शहरयार का बहुत खूबसूरत शेर है कि हुजूम देखता हूँ जब तो कांप उठता हूँ, हुजूम देखता हूँ जब तो कांप उठता हूँ, अगरचे खौफ नहीं अब किसी के खोने का। कितना खूबसूरत शेर है ना। तो इसी तरह से देखिए हट, अब नहीं बोलते हैं लेकिन पहले बहुत बोलते थे कि ये इसके अंदर बहुत हट है ना। तो हट कहते हैं जिद को। अब ये जिद नहीं पढ़ना है आपको, ये जिद पढ़ना है ना। हट कहते हैं जिद को। और इसी तरह से नहीं हम कहते हैं कि बहुत हट धर्म है, ये हट धर्म है, तो उसका मतलब होता है कि बहुत जिद्दी है ये ना, हट धर्म जिद्दी। तो ये देखिए हदफ, छोटी है दाल और फे, हदफ। हदफ कहते हैं निशाना, हदफ, या हम कहते हैं किसी को तनकीद का निशाना बनाना, यानी कि किसी को निशाना बनाना, उसको जद में लेना, है ना, हदफ। तो इसी तरह से देखिए ये है हदिया, हम कहते हैं ना तोहफा जिसके मानी है, तो ये हदी, देखो छोटी है दाल ये और है, ये देखिए जब ये लिखा जाएगा। अब देखिए यहाँ पे लिखने में तो है अलग से लेकिन पढ़ने में नहीं आ रही है। ये हदिया, तो ये हदिया नहीं है बल्कि ये हदिया है ना, हदिया, हदिया, हदिया कहते हैं तोहफे को, ठीक है।
کسی کو کوئی تحفہ دینا, کسی کو کوئی نذرانہ پیش کرنا, اس کو کہتے ہیں وہ ہدیہ. تو یہ دیکھیے اب یہ ایک لفظ ہے ہذیان, چھوٹی ہے زال یہ الف اور نون, ٹھیک ہے, یہ ہذیان. ہذیان کہتے ہیں بیہودہ باتیں کرنا. ہذیان ہے نا. اسی طرح سے ہم کہتے ہیں جب یہ ہذیان بکنا, یہ محاورہ ہے, یعنی کہ بکواس کرنا, بے معنی گفتگو کرنا, ہے نا. تو اسی طرح سے یہ بھی کہتے ہیں جس کے کوئی مطلب نہ ہو, ہے نا, لغو باتیں کرنا, بیہودہ باتیں کرنا یا بے معنی باتیں کرنا, ہذیان. تو اس پہ زبر ہے. ویسے اس کو بہت لوگ جو ہے وہ ہذیان بھی پڑھتے ہیں, مگر صحیح جو ہے وہ ہذیان ہے زبر کے ساتھ, ٹھیک ہے. اچھا یہ ہر, اب ہر تو آپ کو سب کو معلوم ہے, یہ ہر کا مطلب ہے تمام, سب, ہے نا, ہر ایک یعنی کہ تمام سارے لوگ. تو اسی طرح سے ہر دم یعنی کہ ہر گھڑی, ٹھیک ہے, ہر روز, ہر دن, سب دن, ہے نا. تو اس سے ہر سے جو ہے وہ بہت سارے لفظ بنتے ہیں, جیسے ہر ایک, جتنے بھی جو شخص ہیں سب کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ہر بار یعنی کہ ہر دفعہ کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ہر دم ہر گھڑی کے بارے میں بات ہو رہی ہے, اس طرح سے. تو ایسے تو ہر دل عزیز یعنی کہ جو سب جس کو پسند کرتے ہو, ہم اس کو کہتے ہیں کہ ارے یہ شخص جو ہے وہ ہر دل عزیز ہے, یعنی کہ ایسا ایک شخص جس کو سب پسند کرتے ہو. ہر دل عزیز ہونا یعنی سب کا پیارا ہونا, ٹھیک ہے. تو اب یہ ہو گیا. اب یہ دیکھیے ہر جائی, بہت خوبصورت لفظ ہے, چھوٹی ہے رے جیم الف اور یہ ہر جائی. ہر جائی کہتے ہیں بے وفا کو, ہر جائی ہے نا, یا بے مروت کو. پروین شاکر کا بہت خوبصورت شعر ہے کہ وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا, وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا, بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی, ہے نا. تو ہر جائی کہتے ہیں بے وفا کو اور یا بے مروت کو, ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہراس, چھوٹی ہے رے الف اور سین. اچھا پچھلی ویڈیو میں جب میں واو کے بارے میں آپ کو بتا رہی تھی تو مجھے بھی آپ کو پڑھاتے پڑھاتے کچھ کہیں کہیں زبان جو ہے وہ پھسل جاتی ہے. تو جب میں نے وہ ویڈیو دیکھی تو محسوس کیا کہ جب میں وید اور وید کے بارے میں آپ کو بتا رہی تھی تو میں نے آپ کو کچھ الٹا بتا دیا, کہ میں نے وید کا مطلب جو ہے وہ آپ کو کتاب بتایا, مقدس کتاب جو ہماری مذہبی کتاب ہے, اور وید جو ہے ڈاکٹر, جبکہ وہ الٹا ہے. وید کہتے ہیں ہے نا حکیم کو, اور یا وید بھی اس کو کہا جاتا ہے, اور وید کہتے ہیں وید, وید اور وید, وید حکیم, اور وید جو ہے وہ ہماری جو مذہب کی کتاب ہے جس میں 4 وید ہوتے ہیں نا, ریگ وید ہے اور اتھر وید ہے, یجور وید ہے اور سام وید, کچھ اس طرح سے. تو اس کو آپ جو ہے وہ کریکٹ کر لیجئے گا, ہے نا. تو ہر جائے. تو اسی طرح سے ہراس, ہراس یہ اس کے ساتھ, ہراس کے معنی ہے خوف کے, ڈر کے, ہے نا. اسی لیے کہتے ہیں نا کہ ہراسا یعنی کہ گھبرایا ہوا, خوف زدہ, ٹھیک ہے. اب یہ ہے ہرگز, چھوٹی ہے رے گاف اور زے. جب ہم اس کو ایسے ملا کے لکھیں گے اور پھر یہ ایسے آ جائے گا ہرگز. ہرگز کا مطلب ہے کبھی نہیں, یعنی کہ یہ کام ہرگز نہیں کرنا ہے, کبھی نہیں کرنا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہے سے بننے والے کچھ اور مختلف الفاظ دیکھتے ہیں. تو ناظرین اسی طرح میں نے یہاں ہے سے بننے والے اور مختلف الفاظ لکھے ہیں. تو جن میں سب سے پہلے میں نے لکھا ہے حشاش, چھوٹی ہے شین الف اور شین, ٹھیک ہے. اب یہ پڑھنے میں تھوڑا سا آپ کو ہو سکتا ہے کہ جن کا سین اور شین جو ہے وہ درست نہیں ہے ان کو پڑھنے میں تھوڑی سی مشکل ہو. کوئی حشاس کہے, کوئی حساس کہے, ہے نا. حساس تو بہت وہ ہوتا ہے نا, وہ سینسیٹیو جس کو کہا جاتا ہے, وہ حساس ہوتا ہے. بڑی ہے سے, سین الف اور سین سے, یہ ہے حشاش آپ کو. اور بلکہ اس میں 3 ساؤنڈ ہے شین کی, کیونکہ تشدید یہاں پہ لگی ہے تو اس کو ہم 2 بار پڑھتے ہیں اور وہ کاؤنٹ ایک ہی بار ہوتا ہے. تو حالانکہ 4 حرفی ہے لیکن یہ پڑھنے میں تھوڑا آپ اس کو پریکٹس سے پڑھ سکتے ہیں. اگر شین آپ سے نہیں نکل رہا ہے تو دونوں جگہ, تینوں جگہ بڑا شین ہے. حشاش, ہم کہتے ہیں نا کہ بڑا حشاش اور بشاش ہے. حشاش کہتے ہیں بہت ہنسمکھ ہونا, ٹھیک ہے, وہ خوش.
हसमुख। तो अभी इसी तरह से देखिए हश्त, छोटी हे शीन और ते, हश्त, हश्त कहते हैं 8, जो गिनती होती है ना, हश्त 8। हफ्त, छोटी हे फे और ते, हफ्त 7, इसी से बना हफ्ता, उसमें छोटी है हमने बढ़ा दी तो हफ्ता हो गया। हफ्त 7, हफ्ता यानी कि 7 दिन, जिसको हम हफ्ता कहते हैं उसको शनिचर को, है ना, हफ्ता। तो अब ये देखिए, ये है एक लफ्ज थोड़ा हम बोलते हुए हक्का बक्का, यानी कि एकदम से हक्का बक्का रह जाना, यानी कि हैरान रह जाना, मुतहय्यर रह जाना, शशदर रह जाना, ठीक है, हक्का बक्का। तो अच्छा, क्योंकि काफ है यहाँ पे, देखिए हक्का बक्का। अब हम इसको हक्का बक्का नहीं कहेंगे, बल्कि हम कहेंगे हक्का तशदीद और बक्का, हक्का बक्का, यानी कि मुतहय्यर रह जाना, हैरान रह जाना, शशदर रह जाना। अब यह हलाक, दूसरा छोटी हे लाम अलिफ और काफ, हलाक। हलाक कहते हैं कत्ल करना, ठीक है, कत्ल या फना, हलाक करना, किसी को कत्ल कर देना, हलाक कत्ल या फना के मानी है, ठीक है। हम जमात ये इसलिए कहा मैंने कि जो लोग इस्तेमाल करना चाहते हैं अपनी क्लास फेलो के लिए, है ना, जो आपके साथ पढ़ रहा हो आपकी क्लास में, तो क्लास फेलो को जैसे हम अंग्रेजी में कहते हैं, तो उसी तरह से उर्दू में हम जमात कहा जाता है, यानी कि साथी। हम जमात, ठीक है, यानी कि साथ में पढ़ने वाला, साथी। इसी तरह से हम जमात के साथ हम सफ़र इस्तेमाल होता है, यानी कि जो हमारी शरीक हयात है, जो हमारी ज़िंदगी के ना हस्बैंड और वाइफ के उसमें, कि वो हमारी बीवी के, वो ख़ास हो गए शरीक हयात है वो मेरी, यानी कि हम सफ़र है, जो साथ साथ चलने वाला है, हम सफ़र, साथ सफ़र करने वाला, ठीक है। इसी तरह से हम पल्ला, हम पल्ला कहते हैं जो हमारी बराबरी का, हम पल्ला। पल्ला, लाम पे जो है वो तशदीद है, और ये जो है छोटी हे है, जब यहाँ पे आखिरी में लिखी जाएगी तो ये हम पल्ला। हम पल्ला कहते हैं कि यानी कि वो हमारी बराबर की, टक्कर का होना चाहिए, बराबर का हो, जो टक्कर दे रहा हो, उसको कहते हैं हम पल्ला। अच्छा देखिए हुनर, हुनर बहुत खूबसूरत है। हुनर कहते हैं, ये इसके वो है पेश, हुनर। अब हुनर कहते हैं किसी काम में आपको कोई महारत हासिल होना, है ना, कोई फन आना, कोई कारीगरी आना, ठीक है, चाहे वो कोई भी काम हो, आपको किसी भी काम में जो है वो आप की को दस्तरस होना, आपकी उसमें भरपूर सलाहियत होना, उसको हम कहते हैं हुनर। तो एक बहुत खूबसूरत शेर है कि मना लेना उसको हुनर है मेरा, मना लेना उसको हुनर है मेरा, बहाना हर एक कारगर है मेरा। कारगर कहते हैं मुफीद को, है ना, कारामद को। तो यानी कि मैं जो भी बहाना बनाता हूँ वो सब चल जाता है, और महबूब जो है वो बहुत आसानी से मान जाता है, ये मेरा हुनर है। मतलब वो अपने फ़नी जो हुनरमंदी है, वो अपने फ़न का, अपने कमाल का ये मुजाहरा करते हुए कह रहे हैं कि मेरे अंदर ये हुनर है कि मैं जो भी बहाना बनाता हूँ उस पर मेरा महबूब जो है वो यकीन कर लेता है, और यकीन करके उस बात को मान जाता है। तो हुनर। इसी तरह से कहते हैं हवस, हवस कहते हैं छोटी है वाव सी, हवस। तो हवस जो है वो आपके कहते हैं ना कि इसको हर चीज़ की बहुत हवस है, यानी कि लालच होना या हिर्स होना किसी के अंदर, उसको हम कहते हैं कि हवस। यानी कि किसी के पास दौलत है लेकिन उसको इतनी हवस है कि उसका दौलत से पेट ही नहीं भर रहा है, तो हम कहते हैं कि ये दौलत का इसको दौलत की बहुत ज़्यादा हवस है, ठीक है, हिर्स होना और लालच होना। आज जो है हम उर्दू हुरूफ तहज्जी का 35वां जो हर्फ है, यानी कि ये, छोटी ये और बड़ी ये, उससे बनने वाले मुख्तलिफ अल्फाज जो है वो सीखेंगे। और चूँकि देखिए दो आवाज़ें निकलती हैं, छोटी ई की जो आवाज़ है ये की, वो कमोबेश ई का साउंड देती है,
اور بڑی یہ کی جو آواز ہے وہ اے کا ساؤنڈ دیتی ہے. جیسا کہ ہم کہیں لڑکی ای، لکڑی ای، ہے نا. اور اگر ہم کہیں لڑکے اے، تو ایک تو آپ یہ فرق مطلب میں آپ کو آسانی کے لیے بتا رہی ہوں کہ جہاں آپ کو ای کا ساؤنڈ سنائی دے تو اس کا مطلب وہاں چھوٹی اے ہے آخر میں، اور جہاں آپ کو اے کا ساؤنڈ سنائی دے تو اس کا مطلب وہاں پہ بڑی یہ لگانی ہے، چھوٹی یہ اور بڑی یہ لگانا ہے آپ کو. ٹھیک ہے. اسی طرح سے اگر آپ اس کو اور آسانی سے دیکھنا چاہیں تو یہ کوئی قاعدہ نہیں ہے، یہ میں جب پڑھ رہی تھی تو مجھے تھوڑا سا میں نے یہ محسوس کیا کہ چھوٹی یہ کا جو استعمال ہے وہ مؤنث کے لیے زیادہ استعمال ہو رہا ہے، جیسے لڑکی ہے نا، یا اس طرح سے. تو اور یہ جو ہے بڑی یہ وہ مذکر کے لیے، لیکن یہ کوئی قاعدہ نہیں ہے. یہ میں جب آسانی سے الفاظ پڑھی تھی عام طور پر میں نے جو دیکھا کہ مؤنث جو الفاظ ہیں ان میں چھوٹی یہ کا استعمال زیادہ ہے اور مذکر میں بڑی یہ کا زیادہ ہے. لیکن یہ دو طرح کی ساؤنڈ دیتا ہے، ای اور اے. تو ای کا مطلب چھوٹی یہ، اے کا مطلب بڑی یہ. ٹھیک ہے. تو آپ اس کو اس طرح آسانی کے لیے سیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. چھوٹی یہ اور بڑی یہ. اور دوسری یہ کہ جب چونکہ یہ پہ کوئی نقطے نہیں ہے، نقطے، تو یہ جب یہ غیر منقوط ہے جس پہ نقطے نہ ہو، ایسے لفظوں کو کہا جاتا ہے. اور منقوط جس پہ نقطے ہوں. لیکن جب یہ کسی لفظ کے بیچ میں آتی ہے یا تو شروع میں آتی ہے یا درمیانی حصے میں آتی ہے، دیکھیے تو پھر کیا ہوتا ہے وہاں پہ نقطے لگ جاتے ہیں. ویسے تو یہ غیر منقوط ہے لیکن اس صورت میں یہ منقوط ہو جاتی ہے جب یہ کسی لفظ کے شروع میں اور درمیان میں آتی ہے. تو آپ دیکھیے جیسے کہ یہ ہے یاب، یہ الف اور با. دیکھیے یہاں پہ یہ ہے اور یہاں پہ یہ آ گیا. تو میں نے کہا کہ شروع میں یا کسی لفظ کے درمیان میں بھی آئے تو اس کی صورت یہ رہے گی، یہاں پہ نقطے لگ جاتے ہیں. تو یہ ہے یاب. یاب کہتے ہیں پانے والا. ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے ہے فتح یاب، یعنی کہ جس کی فتح ہو گئی ہو، جس نے ہے نا سرخروئی حاصل کی ہو، فتح پانے والا. تو ٹھیک ہے. یہی ہو گیا یاب. اب یہ دیکھیے یابس، یہ الف بے اور سین، یابس. تو دیکھیے یہاں پر بھی یہاں نقطے لگ گئے اور یہ بین بے اور سین، یا اور زیر پہ یہ بے پہ چکے زیر ہے، یہ ہو گیا یابس. یابس کہتے ہیں خشک کو، یعنی کہ بالکل روکھا سوکھا. ٹھیک ہے. خشک، یابس. اچھا یہ ہے یاد. یاد اس کی اتنی خوب نہیں میر باز آ، نادان پھر وہ دل سے بھلایا نہ جائے گا. تو یاد پہ جو ہے وہ بے شمار جو اشعار ہیں وہ بھرے پڑے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ یاد جو ہے وہ کہتے ہیں حافظہ، جو ہمارا ذہن ہے جس کے اندر یاد رکھنے کی جو قوت ہے وہ لگتی ہے یاد. تو یہ ہے پھر اسی سے بنا یاد سے یادداشت، یعنی کہ جو حافظہ جو رکھنے کی نشانی ہے اس کو ہم کہتے ہیں یادداشت، ہے نا. کچھ چیزیں ہم بھول جاتے ہیں، کچھ چیزیں ہماری یادداشت میں جا کر کے جو ہماری جو قوت ہے جو یاد رکھنے کی وہاں جا کر کے جمع ہو جاتی ہے، تو ہم اس کو کہتے ہیں کہ یادداشت. داشت میں بھی چونکہ کہتے ہیں رکھنا، چونکہ داشت کہتے ہیں رکھنے کو، تو اسی سے بنا یادداشت، داشت. ٹھیک ہے. اب دیکھیے یہ ہے یہ الف اور رے، یار. اب دیکھیے میں نے بتایا آپ کو نا کہ یہ جب لفظ کے شروع میں آتے ہیں تو جس نقطے اس میں لگ جاتے ہیں یا درمیان میں بھی آئے تو یار آپ کو معلوم ہی ہے کس کو کہتے ہیں. یار کہتے ہیں دوست کو، ہے نا. لیکن یارہ اگر ہم کہہ دیں گے تو یہ وہ یارہ نہیں ہے پھر یہ دوست والا، بلکہ یارہ کہتے ہیں یہ الف رے اور الف، یہ نون غننے کے ساتھ نہیں ہے، الف کے ساتھ ہے. تو یہ یارہ نہ پڑھ کر کے یارہ پڑھا جائے گا. یارہ کہتے ہیں قوت کو یا زور کو. ہم کہتے ہیں نا یہ طاقت کو، کہ اب میرے اندر یہ یارہ نہیں، یعنی کہ یہ قوت نہیں ہے، یہ میں اس کام کو یہ نہیں کر سکتی. یارہ قوت کو کہتے ہیں یا طاقت کو کہتے ہیں یا زور کو کہتے ہیں. اور یار جو ہے وہ دوست کو کہا جاتا ہے نا، یا محبوب کو کہتے ہیں. تو اسی طرح سے اب دیکھیے یہ ہے ایک، یہ الف رے اور چھوٹی ہے. اب یہ ہو گیا یارہ. اب دیکھو کم و بیش ایک طرح کے لفظ ہیں. اب یارہ جب ہم چھوٹی ہے کے ساتھ اس کو لکھیں گے، یہاں پہ تو صرف الف ہے اور یہاں پہ ہے، یہاں یارہ کی آواز ہے، یہاں یارہ.
यारा कहते हैं कंगन को, जो हाथ में पहनने वाला होता है। या इसका दूसरा मीनिंग है जो टैक्स होता है ना, टैक्स, टैक्स को भी कहा जाता है, कंगन को, कलाई को, यारा। तो देखिए मानी जो है वो हल्का सा फर्क है लिखने का या बोलने से भी, किस तरह से मानी जो है वो पूरी तरह से चेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से देखिए ये अलिफ और जे, छोटी ये अलिफ और जे, याज। याज कहते हैं कस्द करना, किसी चीज का इरादा करना, है ना। हम कहते हैं ना कि किसी चीज का हमने इरादा किया, हालांकि बोला नहीं जाता, लेकिन ये याज, ये याज नहीं पढ़ना आपको, जे की आवाज है, जे। तो ये है याज। याज कहते हैं किसी चीज का कस्द करना, वो भी कसद नहीं है, कस्द है ना। ये ऐसे जब हम लिखते हैं ना बड़े काफ से, स्वाद और दाल, ये कस्द, ये इरादा, ये वाला है ये याज, कस्द या इरादा करना, ठीक है। अब यास जो है वो आपने अक्सर सुना होगा, यास कहते हैं नाउमीदी को। अगर उम्मीद किसी की खत्म हो जाए तो हम कहते हैं ना कि उसके बहुत यास है, उसके अंदर यासियत है ना, यानी कि नाउमीदी, यास कहते हैं उसको, ठीक है। अब ये देखिए यास्मीन, छोटी ये अलिफ सीन मीम और फिर ये और नून, जब हम इसको लिखेंगे यास मीम। देखिए मैंने आपको बताया था कि वैसे तो ये गैर मनकूत है, यानी कि इसमें कोई नुक्ता नहीं है जब हम इसको ऐसे लिखते हैं, लेकिन जब ये किसी भी लफ्ज के बीच में आती है या शुरू इससे होता है कोई भी हर्फ, तो फिर वहां पर मनकूत हो जाती है, नुक्ते लग जाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे शुरू हुआ और ये दरमियान में जब हर्फ के बीच में आई, मीम के बीच में ये आई, तो यहाँ पे हमने नुक्ते लगा दिए, तो ये हो गया यास्मीन। यास्मीन कहते हैं चंबेली होती है ना जो बहुत बेहतरीन खुशबू देती है, चंबेली का जो दरख्त है उसको यास्मीन कहा जाता है।